हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज अक्टूबर 25 और ट्यूसडे है। आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि आज बहुत बड़ा सूरज ग्रहण है, एक्लिप्स। अगर आपने नहीं देखा तो आप देखिए। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जब चांद ज़मीन और सूरज के बीच में आ जाता है तो सूरज को ग्रहण लग जाता है। ये तो सबसे बड़ी न्यूज़ है। बात मुझे करनी है ग्लोबल वार्मिंग की। देखिए, ग्लोबल वार्मिंग कई सालों से हम सुन रहे हैं और पूरी दुनिया पे इसके असरात मुरतब हो रहे हैं। कहा जाता है कि पाकिस्तान में जो सैलाब आया इतना ख़तरनाक और 1/3 कंट्री डूब गया, उसमें भी कहीं ना कहीं ग्लोबल वार्मिंग का रोल है। मैं आज बात करूंगा कि दुनिया भर में इस ग्लोबल वार्मिंग का पॉलिटिकली क्या इफेक्ट हुआ। पॉलिटिकली बड़ी ग्लोबल वार्मिंग हुई है और सबसे बड़ी ग्लोबल वार्मिंग हुई है इंग्लैंड में, जहां एक ब्रिटिश इंडियन प्राइम मिनिस्टर बन गए। अंग्रेज़ों ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि जिन पे हम 200 साल हुकूमत करके आए वो आके हमारे मुल्क पे हुकूमत करेंगे। लेकिन देखें, वो कहते हैं व्हाट गोज़ अप कम्स डाउन। तो ये बहुत बड़ी बात हो गई है। यानी ये इससे भी बड़ी बात हो गई कि जो अमेरिका में वाइस प्रेसिडेंट बनी थी, उससे बड़ी बात हो गई कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ ब्रिटेन एक ब्रिटिश इंडियन। और वो भी ये भी नहीं कि वो देखने में गोरा लगता, आपने उसको देखा होगा, टिपिकल इंडियन लगता है, मुंह खोलता है तो जाहिर है पैदा वहाँ हुआ है। तो उसकी बात करेंगे और दुनिया भर में कहाँ कहाँ पॉलिटिकल ग्लोबल वार्मिंग है उसकी बात करेंगे। अब जब ब्रिटेन की बात आती है तो मुझे आपको हिंदुस्तान ले जाना पड़ता है, जहाँ मुसलमानों ने कई सौ साल तक हुकूमत की। अब आप देखें, शाहजहाँ जिसने ताजमहल बनाया, अपनी बीवी नंबर 8 मुमताज़ महल उसकी 8वीं बीवी थी, उसकी मोहब्बत में ताजमहल बनाया और बेचारे जितने मामार थे बनाने वाले थे उनके हाथ काट दिए कि कोई और ऐसा ताजमहल नहीं बना दे। जिस वक्त वो ताजमहल बना रहा था उस वक्त अंग्रेज़ लंदन में यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स खोल रहे थे। और ये जिक्र भी मैं आपको बताऊंगा मैंने क्यों किया कि 600 साल पहले इंग्लैंड में स्कूल खुला था। और ये वो स्कूल है जहाँ ये ऋषि जो प्राइम मिनिस्टर बनेगा तालीम लेने गया था। और वो सस्ता स्कूल नहीं है, वो बड़े बड़े लोगों के बच्चे पढ़ते हैं। उसकी फ़ीस जहाँ तक मुझे पता है 50,000 पाउंड अ ईयर से ज़्यादा है। तो आम बच्चे तो वहाँ पढ़ ही नहीं सकते, कहाँ से देंगे इतने पैसे माँ बाप, 50,000 पाउंड एंड अप सॉर्ट ऑफ थिंग। तो मैंने इसका जिक्र इसलिए किया कि शाहजहाँ ताजमहल बनाने में बिजी था। 36 ईयर उसने हुकूमत की, लेकिन आपने सुना कि उसने कोई स्कूल, यूनिवर्सिटी या कोई इस्लामिक सेंटर बनाया हो। शाहजहाँ ने। अकबर था, जाहिल बादशाह था, उसको अपना नाम तक लिखना नहीं आता था, तो तालीम का तो उसका दूर दूर से वास्ता नहीं था। अगर आपको इंग्लैंड की वाकई हिस्ट्री देखनी है तो आप जो नेटफ्लिक्स की एपिसोड वो देखिए, क्राउन। आपको पूरी हिस्ट्री पता चलेगी किस तरह हुआ, क्या क्या हुआ इंडिया में, क्या वगैरह वगैरह, पूरी हिस्ट्री उसकी है और बड़ा इन्फॉर्मेटिव, देखना भी चाहिए आपको। तो उस ज़माने में जो हमारे बादशाह अय्याशी में मसरूफ़ थे, तो इंग्लैंड स्कूल कॉलेजेस बना रहा था, उनको एजुकेशन की तरफ तवज्जो दे रहा था इंग्लैंड। क्योंकि ब्रिटिश इंडिया जब ब्रिटिश, अब क्या हुआ कि जब ये ब्रिटिश जो थे ये तो सारी दुनिया पे हुकूमत कर चुके, इन्होंने देखा कि वहाँ के जो बादशाह हैं बहादुर शाह जफ़र साहब, वो तो सारी रात रंग की महफिलें जमाते हैं, नाच गाने की, और फजर के वक्त सोते हैं। ये वो वक्त होता है जब अंग्रेज़ फौजी ड्रिल करते हैं। तो उनको अंदाज़ा हो गया कि भाई ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी बनाओ और जाके कब्ज़ा कर लो इंडिया पर। उन्होंने वही किया, एग्जैक्टली लाइक दिस। और उसके बाद डिवाइड एंड रूल, उन्होंने अपने चमचे ढूंढे बरतानिया में और हुकूमत की कई सौ सालों तक, जिसका अभी तक हम भुगत रहे हैं। 1947 में जाके आज़ादी मिली। अब अंग्रेज़ ने क्या किया कि अंग्रेज़ वहाँ से हिंदुस्तान से जो सबसे बड़ा हीरा था, कोहिनूर यानी नूर का पहाड़, वो लेकर आ गया ताज बरतानिया के लिए कि मलिक क्वीन विक्टोरिया के उसमें लगेगा, और बाद में क्वीन एलिजाबेथ के लगा। अब आप देखिए, जैसे मैं आपसे कह रहा हूँ ना, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। अब क्या हुआ है कि तख्त ताज जो है बेसिकली वो आ गया ऋषि साहब के हाथ, यानी इंडियन ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो ये कहेगा कि कोहिनूर वापस कर दो इंडिया को या हिंदुस्तान को उससे कुछ फ़ायदा होगा, लेकिन आप ये देखिए दुनिया क्या देख रही है। वो अंग्रेज़ जो हम पे 200 साल हुकूमत करके आए थे, अब एक इंडियन उस पर हुकूमत करेगा। अच्छा, यही नहीं, आप ये देखिए कि वहाँ कई वज़रा जो थे, जो पिछली कैबिनेट में थे, जैसे हमारे साजिद जावेद पाकिस्तानी थे, उससे पहले एक और पाकिस्तानी खातून थी वज़ीर, और वन लॉर्ड नज़ीर। ये सब लोग जो हैं ये काफ़ी इफ़ेक्टिव हैं ब्रिटेन पे। सादिक खान मेयर है लंदन के। तो दिस इज़ अ पे बैक, इन माई ओपिनियन इट्स अ पे बैक सिस्टम। अब देखें, हिंदुस्तानी जो है ना, हिंदुस्तानी पॉलिटिक्स में पूरी दुनिया में बहुत आगे है। अब इंग्लैंड में हिंदू छाए हुए, कनाडा में सरदार छाए हुए। अब होता क्या है, जो इमिग्रेंट्स आते हैं ना किसी भी कंट्री में, वो बेचारे रोज़ी रोज़गार के चक्कर में रहते हैं
کہ پہلے اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لو. پالیٹکس تو دور کی بات ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم پاکستانی کہیں بھی نامور عہدوں پہ فائز نہیں ہیں, نہ کینیڈا میں, نہ انگلینڈ میں, نہ کہیں اور پاکستان سے باہر. کیوں؟ کیونکہ زیادہ تر لوگ جو امیگرینٹ آئے تھے وہ اپنے روزی روزگار کے چکر میں رہے. ہمارے بچے پالیٹکس میں انٹرسٹ نہیں لیتے, سرداروں کے بچے لیتے ہیں. آپ کینیڈا کو دیکھیے کہ کینیڈا میں کتنی بڑی بڑی پوزیشن سرداروں نے ہولڈ کی. یعنی ڈیفینس منسٹر کینیڈا کا سردار, اور فیڈرل منسٹر سردار, پروونشل منسٹر سردار, ہر جگہ سردار چھائے ہوئے کینیڈین پالیٹکس میں. کسی انٹیریو منسٹری میں چل جائے, ساری سردار عورتیں جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں. کیوں؟ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہے ان کی کمیونٹی. ہماری انفارچونیٹلی پاکستانی کمیونٹی میں ابھی پولیٹیکل کانشنس آنی شروع ہوئی ہے. ابھی آپ دیکھیے ہمارا یہاں پیدا ہونے والا کوئی بچہ کینیڈین پالیٹکس کی کسی بڑی پوزیشن پہ نہیں ہے. جو ہمارے ایم پیز بھی ہیں وہ بھی پاکستان سے آئے ہیں. وہ ڈھنگ سے انگریزی نہیں بولتے, وہ ریپرزینٹ کیا کریں گے؟ انہوں نے آج تک کوئی قابل ذکر کارنامہ نہیں کیا. ہمارا کوئی بندہ آج تک میئر نہیں بنا. اور آپ دیکھیے فرسٹ ٹائم میں کھڑا ہوا تھا میئر کے لیے مسیساگا میں. فرسٹ ٹائم میں میئر کے لیے کھڑا ہوا تھا 2009 میں, اور میں سیکنڈ فنش ہوا تھا ہیزل کے اگینسٹ. اس کے بعد سے جو پاکستانی ہے وہ سمجھتا ہے کہ جی راستہ کھل گیا, میئر کے لیے کھڑے ہو جاؤ. ارے پہلے کاؤنسلر بنو, سٹی کو سرو کرو, سروسز دو, اس کے بعد بنو نا. اچھا, گلوبل وارمنگ پہ واپس آیا میں, پولیٹیکل گلوبل وارمنگ. تو آپ یہ دیکھیے کہ انگلینڈ اور امریکہ کا میں نے ذکر کر دیا کہ وہ اب امریکہ میں کیا ہو رہا ہے کہ امریکہ میں ایک پاکستانی کیلیفورنیا کا اس پوزیشن کو کچھ بولتے ہیں اٹارنی, اس کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے. وہ میں نے کہیں لکھا تھا وہ کہ وہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ کسی طریقے سے وہ پوزیشن اس کو مل جائے, اور مجھے لگتا ہے شاید اس کو مل بھی جائے. اس سے پہلے اسی پوزیشن پہ جو امریکن وائس پریزیڈنٹ ہے وہ تھی کیلیفورنیا میں. تو اس کا مطلب ہے سلولی پاکستانی بھی آگے بڑھ رہے ہیں. آپ دیکھیں گلوبل وارمنگ کی اگر میں کینیڈا میں بات کروں تو ایک زمانے میں پی سی پارٹی انٹیریو کے لیڈرشپ کے لیے لڑا تھا 2009. اس وقت یہ نیوز آئی تھی. تو جب یہ نیوز آئی تھی اخباروں میں کہ از انٹیریو ریڈی فار پریمیئر خان, تو لوگ بڑے حیران ہوئے تھے کہ یار کیا ایک پاکستانی بھی پریمیئر بن سکتا ہے. وہ انفارچونیٹلی دا ٹائم واز ناٹ رائٹ فار می, Ontario's weren't ready for me. لیکن ہو سکتا تھا میں بن جاتا پریمیئر, یو نیور نو. لیکن میری ایک بات ہے کہ میں نے 91 میں پالیٹکس شروع کی تھی کینیڈا میں, لیکن میں نے کبھی بھی سیریسلی نہیں لی کیونکہ ان کو تنخواہیں بڑی کم ملتی ہیں. اب الحمدللہ ریئل اسٹیٹ میں جو کامیاب لوگ ہیں ان سے آپ پوچھیے کہ وہ لوگ تو پرائم منسٹر سے زیادہ کماتے ہیں, اور الحمدللہ میں نے بھی کوئی کم نہیں کمایا. تو یہ ایم پی بیچارے, تو ان کی تنخواہ تو اتنی کم ہوتی ہے کہ میری آمدنی کے 1/3 بھی نہیں تھی. تو مجھے کبھی انٹرسٹ نہیں تھا. اچھا, اور اپوائنٹمنٹس میں نے کبھی لیے نہیں. پولیٹیکل لائف میں آپ کو بہت سارے چانسز ملتے ہیں اپوائنٹمنٹس کے, لیکن میں نے کبھی لیے نہیں, اس لیے کہ میں کبھی بلیو نہیں کرتا تھا, اور ابھی بھی نہیں کرتا. اور خانوں کی یہ پرابلم ہے, عمران خان کی یہ پرابلم ہے, نہ ہم خوشامد کر سکتے ہیں, نہ ہم چاپلوسی کر سکتے ہیں, اور نہ ہم کوئی چیز پلیٹ میں لے سکتے. جو مانگتے اپنی قابلیت پہ, اپنے میرٹ کی بنیاد پہ مانگتے. تو مجھے بھی مواقع ملے پولیٹیکل لائف میں اپوائنٹمنٹس کے, چھوٹے موٹے 100,000 انڈر کی سیلری کے, بائی نیور ٹک دیم اینڈ آئی ول نیور ٹیک دیم, اینڈ آئی ایم ناٹ سمپلی انٹرسٹڈ. کمنگ بیک ٹو برٹن, کہ یہ کون ہے جو برٹش کا پرائم منسٹر بنے, کیونکہ یہ تو ہسٹری میکر ہے نا. اس سے پہلے ہمارے کینیڈا میں ایک ہمارے پریمیئر تھے اجل ڈوسینج, وہ بی سی کے پریمیئر بنے تھے, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. لیکن جس طرح وہ بنے تھے کہ وہ پریمیئر نے ریزائن کیا, انہوں نے پارٹی کی لیڈرشپ کے لیے لڑا, اور وہ تھوڑے سے عرصے کے لیے بنے, اس کے بعد وہ اپنی سیٹ بھی ہار گئے. لیکن ہسٹری میں ان کا نام آ گیا کہ وہ پہلے ساؤتھ ایشین تھے جو پریمیئر آف انٹیریو بنے. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ کینیڈا میں کہیں بھی کوئی دیسی آج تک میئر تک نہیں بن سکا سوائے ناہید ننشی کے کیلگری میں, اور آئی ایم پریٹی شیور کہ اس کا جو آغا خانی کنیکشن ہے وہ اسماعیلی ہے, اس سے ہیلپ ملی ہوگی, کیونکہ ہمارے اس سے پہلے 2 سینیٹرز آغا خانی تھے. اب آغا خان جو ہے وہ ٹروڈو فیملی کے فیملی فرینڈ ہے, اور آغا خان صاحب کی اپنی حیثیت ہے, 15 ملین فالوورز ہیں ان کے. وہ تو یوگینڈا سے ہزاروں لوگوں کو لے کر آ گئے تھے یہ جسٹن ٹروڈو کے والد کے زمانے میں. تو آغا خان صاحب تو ایک فون کر دیں تو سینٹ میں اپوائنٹمنٹ ہو جائے, تو تھوڑا بہت. دوسرے جو یہ اپوائنٹڈ لوگ ہوتے ہیں نا, میں ان کو کبھی کریڈٹ نہیں دیتا. اس کی وجہ یہ کہ بھائی پرائم منسٹر صاحب کو کوئی پسند آ گیا, کسی کی چاپلوسی پسند آ گئی, کسی کی چمچہ گیری پسند آ گئی, کسی کی شکل پسند آ گئی, تو اس کو سینیٹر بنا دیا. آپ ہمارے اپر ہاؤس میں دیکھیں, ریڈ چیمبرز میں, سینٹ میں
جو لوگ بیٹھے ہیں ان سے زیادہ قابل لوگ پھر رہے ہیں لیکن ان کو کوئی سینیٹر نہیں بناتا. تو اس قسم کی پالیٹکس سے مجھے پسند نہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا